क्या तावीज़ों से बेटे होते हैं या नहीं, बेटियां होती हैं या नहीं, क्या मसला है, क्या माजरा है, सारा कुछ आज आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगी। क्या ये ठीक किया या गलत किया। तो जी आपने बस इस वीडियो को जो है ना फुल एंड तक वॉच करना है। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आई होप कि आप ठीक होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे, अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, आमीन। तो जी जैसा कि मैंने आपको बताया है, पहले भी बताया था वीडियोस में, अगर आप लोगों ने जो है मेरी वो वीडियोस नहीं देखी अपलोड किए हुए हैं तो आप जाकर मेरे वीडियो जो है वो आप ज़रूर वॉच कीजिएगा, क्योंकि मैंने अपने चैनल पर काफ़ी सारी जो है वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ। तो जी कहा जाता है कि जिनके बेटियाँ होती हैं ना, वो कोई तावीज़ ले लें या किसी डॉक्टर से इलाज करवा लें तो बेटा हो जाता है। क्या ये हकीकत है? आपने मुझे है ना ज़रूर बताना है, ज़रूर बताना है। ये मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इल्तिजा समझें, जो भी समझें, आपने ज़रूर बताना है कि क्या आपका दिल मानता है कि तावीज़ों से या फिर जो है डॉक्टर से इलाज करवाने से, मेडिसिन खाने से बेटा होता है। तो जी जैसा कि है ना, मेरी जो है 4 बेटियां हैं माशाल्लाह से। 4 बेटियों के अलावा कुछ मेरे साथ जो है 3-4 दफ़ा जो है ना मिसकैरेज भी हुए हैं। जैसा कि मेरे पहले बेटी हुई, ठीक उसके बाद जो हुई मेरे फिर मिस हो गया, फिर मेरी बेटी हुई, उसके बाद जो हुआ फिर मिस हो गया, इसी तरह फिर मिस हो गया, फिर बेटी हुई, फिर मिस हो गया, फिर बेटी हुई। तो घर वाले जो कहते हैं, फैमिली कहती है कि आपको 18 है। 18 वो है जो बेटों का होता है, यानी भाई जिसकी वजह से बेटे नहीं होते, जो बेटे होते हैं वो आपके जो है मिस हो जाते हैं। अगर मेरी तो जहाँ तक कि यही सोचे, जब अल्लाह ताला चाहता है ना, अगर अल्लाह ताला ने बेटियां दी हैं तो अल्लाह ताला बेटे भी, अल्लाह ताला के कोई वो नहीं है। अगर अल्लाह ताला ने जब मुझे बेटी दी है तो अल्लाह ताला बेटा भी देगा। अगर अल्लाह ने मेरे नसीब में, मेरी दुआओं के ज़रिए अल्लाह ने अगर मेरे नसीब में बेटा लिखा है तो मुझे ज़रूर मिलेगा। लेकिन काफ़ी जो घर वाले हैं ना, वो यही कहते हैं कि आप अपना इलाज करवाओ, मौलवियों से करवाओ, डॉक्टरों से करवाओ, कि आपके जो है ना बेटे का 18 है, यानी बेटे आपके नहीं होते, जो बेटे होते हैं वही आपके जो है मिस हो जाते हैं। क्या वाकई ऐसा है कि बेटों का 18 होता है, बेटे मिस हो जाते हैं? मैं बस मेरा चीज़ जो है ना, इस बात पर ही मुतमईन है, अल्लाह ताला पर वो है। जब अल्लाह ताला चाहता है ना तो वो बेटियां भी देता है, जब अल्लाह की रज़ा से होता है सारे काम जो हैं। देखें, हम इलाज करवाते हैं, हो जाता है, अल्लाह ताला बेटी दे देता है, तो इसमें अल्लाह की रज़ा है। हम इलाज करवाते हैं, वो फिर भी मुकम्मल नहीं होता, वो भी अल्लाह की रज़ा है। यानी सारे जो काम है ना वो अल्लाह की रज़ा से ही होते हैं। जिसे चाहे अल्लाह ताला बेटी देता है, जिसे चाहे अल्लाह ताला बेटे देता है। मगर मैं जो है ना बहुत खुश नसीब हूँ। मैं ऐसे लोगों को देखती हूँ जो बेटी से भी मरहूम है, यानी उनके पास जो है बेटी तक नहीं है, ज़मीन है, जायदाद हैं, पैसा है इतना कि उन्हें रखने की जगह नहीं है, लेकिन उनके पास एक बेटी भी नहीं है। अगर जो बहनें मेरी तरह हैं जिनके पास बेटियां हैं, तो मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला उनके सदके अल्लाह ताला उन्हें भी बेटा दे, और उनके सदके अल्लाह ताला मुझे भी बेटा दे। और जो बे औलाद हैं, अल्लाह ताला उन्हें औलाद नवाजे, औलाद से अल्लाह ताला किसी को महरूम ना रखे। औलाद मैं कहती हूँ कि सुकून है। मैं कहती हूँ जो औरतें जिनकी जो झोलियाँ हैं ना औलाद की वजह से, औलाद नहीं है, खाली हैं, तो मैं वहाँ आकर बहुत सब्र करती हूँ, बहुत सब्र करती हूँ। कहने वाले बहुत कहते हैं, हज़ारों कहते हैं कि आपके पास बेटा नहीं है, आप इलाज करवाओ, तवीज़ लो, ये लो, वो लो, आपके बेटा होगा, बेटे ज़रूरी हैं। अब बताएं क्या बंदा किससे मुकाबला करे, क्या करे क्या ना करे। अब ये तो खुदा के
رضا میں ہے، خدا کے ہاتھ میں ہے کہ خدا جسے چاہے بیٹا نوازے، جسے چاہے بیٹی نوازے۔ تو جی اسی بات پر میں نے کہا چلیں جو ہے نا گھر والوں کی مان لیتے ہیں۔ تو میں چلی گئی ایک مولوی کے پاس، میں نے کہا اسے اپنا سارا جو ہے لیکن یقین مجھے آپ یقین کریں اللہ پہ یہ، کیونکہ اللہ دینے والا ہے، نہ کوئی مولوی دیتا ہے، نہ کوئی تعویذ دیتے ہیں، نہ کوئی ڈاکٹر دیتے ہیں، نہ کوئی دوائی دیتی ہے، دیتا ہے تو میرا مولا دیتا ہے، جسے چاہے بغیر دوائیوں کے دے دیتا ہے اور جسے چاہے دوائیوں سے عطا کرتا ہے، لیکن اس کی رضا ہوتی ہے تبھی ہوتا ہے۔ تو جی میں چلی گئی مولوی کے پاس، اب انہوں نے جی مجھے دیا ہے ایک تعویذ بنا کر، کہا جو یہ تعویذ ہے نا آپ ہے نا چمڑے میں باندھ لینا، چمڑے میں کر آپ نے اپنی کمر پر باندھ لینا ہے۔ اب میں یہی جو ہے مجھے اللہ کے کلام پر بھی یقین ہے، یہ نہیں کہ مجھے یقین نہیں ہے، کیونکہ جو تعویذوں میں لکھی ہوئی جائے آیتیں ہوتی ہیں یا دعائیں ہوتی ہیں، مجھے نہیں معلوم، مجھے نہیں سمجھ آتا کہ اس میں ایسا کیا لکھا ہوتا ہے، لیکن جب ہم کسی نیک کے پاس جاتے ہیں تو امید یہی ہوتی ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اس میں کچھ نیک ہی لکھا ہوگا، جو ہے مولوی نے اس میں کچھ اچھا ہی لکھا ہوگا، کوئی آیت لکھی ہوگی، کوئی نام لکھا ہوگا، یا بہت سی ایسی وہ ہیں جو انہوں نے لکھی ہوگی۔ تو مجھے قرآن پر بھی یقین ہے، لیکن اللہ تعالیٰ دینے والا ہے۔ بس وہ تعویذ میں نے باندھ لیا ہے اللہ کا نام لے کر۔ تو بس آپ لوگوں سے یہی چھوٹی سی التجا ہے، آپ لوگوں نے دعائیں ضرور کرنی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر بے اولاد کو اولاد دے، نیک دے، زندگی والی دے، بیٹے دے اللہ تعالیٰ، بیٹیاں بھی دے، جن کے پاس بیٹیاں نہیں ہیں انہیں بیٹی، جن کے پاس بیٹے نہیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کسی کو اولاد سے جو ہے محروم نہ رکھے، اور جن کے پاس نہیں ہے ان کا دل میں کہتی ہوں اس پہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک وہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نا ہر چیز میں اس میں انسان کے لیے بھلائی رکھی ہے، کیونکہ اللہ جانتا ہے کہ اس انسان کے لیے کیا ٹھیک ہے کیا نہیں، کیونکہ اللہ جو ہے نا وہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ بعض ایسے ہوتے ہیں ماں باپ جن کے پاس بیٹے بھی ہیں، بیٹیاں ہیں، اتنی اولاد ہے، لیکن رکھتا کوئی بھی نہیں ہے۔ کیا فائدہ ایسی اولاد کا؟ کیا فائدہ ایسے بیٹوں کا جو منتوں سے مانگے گئے ہوں، دعاؤں سے مانگے گئے ہوں، گڑ گڑا کر مانگے گئے ہیں، اور وہ ماں باپ کو گھر سے باہر کر دے؟ کیا فائدہ ان بیٹیوں کا جو اتنے لاڈ سے پالی گئی ہوں، پیار محبت سے پالی ہے، اور ماں باپ کی جو عزت ہے وہ نیلام کر دے؟ بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اولاد دے، نیک دے، عزت والی دے، زندگی والی دے۔ بس آپ نے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے، آپ نے جو میں نے آپ سے باتیں کی ہیں یہ کتنے فیصد جو ہیں ٹھیک ہیں، غلط ہیں، کیا یہ ہونا چاہیے، یا یہ میں نے ٹھیک کیا یا غلط کیا، یا کس طرح آپ نے اپنا جو فیڈ بیک ہے ضرور دینا ہے۔ ہم پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیں اجازت، اللہ حافظ۔